बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन ग्रामी, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ पूरे सबूत के साथ मैं पेश करने जा रहा हूँ। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। रूस के जंगी तैयारे ईरान पहुँचना शुरू। ईरान का इजराइल अमेरिका की धज्जियाँ उड़ा दी। अमेरिका इजराइल की चीखें निकाल दी। ईरान की फ़ज़ाई ताकत में इजाफ़ा हो गया। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। नाजरीन ग्रामी, तहलका खेज़ ख़बर के मुताबिक रूस ईरान को जदीद हथियार फ़रोख्त करेगा। इजराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद ने इजराइल अमेरिका पर बिजलियाँ गिरा दी। उन्होंने कहा है कि रूस ईरान को एक तो जदीद तैयारे फराहम करेगा और जदीद तरीन हथियार भी फ़रोख्त कर सकता है। इसी अरसा में एक इजराइली अहदेदार की जानिब से मॉस्को पर एक गैर मामूली तनकीद भी की गई। मोसाद के डेविड पार्निया ने एक तकरीर में मज़ीद कहा कि इजराइल को इस बात पर तशवीश है कि रूसी ईरान के इस मुतालबे पर बड़ी ख़बर देंगे, वैसे हथियार और ख़ाम माल फराहम करेगा जिससे इजराइल को ख़तरा लाहक हो जाएगा। मोसाद के डायरेक्टर ने धमकी दी है अगर ईरान से मुंसलिक किसी भी हमले की साजिश से यहूदियों या इजराइलियों को नुकसान पहुँचा तो वो ईरानी हकाम और फैसला साज़ों पर हमला कर देंगे। उन्होंने ये भी ख़बरदार किया है कि इजराइल का रद्द-ए-अमल ईरान की गहराइयों में इनके क़ल्ब पर हमला करेगा। इस मामले से वाकिफ़ लोगों ने ब्लूमबर्ग न्यूज़ को गुज़िश्ता बताया है कि ईरान रूस से नए और जदीद फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम हासिल करने की कोशिश में मसरूफ़ है। इसके अलावा इजराइल ने दमिश्क में ईरान के एक रिसर्च सेंटर, दिफाई सामान तैयार करने वाले एक कारखाने, असलहा के गोदाम पर बमबारी करके उन्हें तबाह कर दिया था। इसके अलावा इजराइली तैयारों की बमबारी के बाद एम्बुलेंसों को इलाके में जाता देखा गया है। इसके अलावा हालिया महीनों के दौरान इस सूबे में शामी फ़ौज पर दाइश के रोपोश जंगजुओं के हमले में इजाफ़ा हो चुका है और जंगजू इसी सहराई इलाके में गारों में रोपोश हैं। इसके अलावा शाम में हमला करने से कबल इन तैयारों ने लबनान से उड़ान भरी। एक आईनी शहद के मुताबिक इजराइली तैयारों ने मिसाइल समेत बैरूत के ऊपर से परवाज़ की, जिसके कुछ देर बाद शाम में हमले की खबर सामने आ गई। वजारत दाखिला ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि इजराइल ने रॉकेट हमला करके ज़्यादती की। उन्होंने इजराइल ने ईरान के ख़तरनाक तरीन फ़ौजी अड्डों पर बमबारी की। वजारत दाखिला ने वाज़े तौर पर कहा है कि जो मिसाइल फ़ायर किए गए हैं वो भी इजराइली साख्ता हैं। ताहम हमले के बारे में तो कन्फर्म कर दिया गया है, मगर दोनों मुल्कों की तरफ से ये वजाहत सामने नहीं आ सकी कि इस हमले का असल टारगेट क्या था, इसके नतीजे में कितने लोगों की अमवात हुई। इसके अलावा मैसाफ शहर को मिलिट्री का बाकायदा स्टेशन बनाया हुआ है। इसके अलावा मिलिट्री तनसीबात के अलावा मिलिट्री अकेडमी पर भी ख़तरनाक इजराइली बमबारी की गई है। इसके अलावा इजराइली फ़ौज का कहना है कि ये हमले ईरान को अपनी दहलीज पर आने से रोकने के लिए ज़रूरी थे। पिछले माह इजराइली फ़ज़ाइया ने इस तरह के एक हमले में दमिश्क के एयरपोर्ट को निशाना बनाया था, जिसके नतीजे में कई हफ्ते तक दमिश्क एयरपोर्ट का रनवे काबिल इस्तेमाल नहीं रहा। इसके अलावा हिज़्बुल्लाह लबनान के सरबराह सैयद हसन नसरुल्लाह ने वाज़े कर दिया अगर लबनान को इसका हक़ नहीं मिलता तो सहानी हुकूमत को तेल और गैस के ज़खायर से तेल और गैस निकालने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। हिज़्बुल्लाह लबनान के सरबराह हसन नसरुल्लाह ने मज़ीद कहा कि लबनान जंग नहीं चाहता, लेकिन अगर इसको हक़ नहीं मिलता तो मुतनाज़ समुद्री हदूद में सहानी हुकूमत को भी तेल नहीं लगाने देंगे। इसके अलावा इजराइली फ़ौज के चीफ ऑफ स्टाफ एवी कोचावी ने कहा है कि इजराइल अपने होम फ्रंट को जंग के लिए तैयार कर रहा है, जो ईरानी जोर ख़तरे के ख़िलाफ़ काम करने के इम्कान को ज़ाहिर करता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इजराइली फ़ौज ईरान में हमले के लिए भरपूर तैयारियों में मसरूफ़ है। उन्होंने किसी भी पेशरफ्त, किसी भी मंजरनामे के लिए तैयार रहने की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने मज़ीद कहा कि ईरानी जौहरी प्रोग्राम के ख़िलाफ़ फ़ौजी ऑप्शन कौमी सलामती और इजराइली फ़ौज की तैयारियों के मराकज़ में है। उन्होंने कहा है कि मुख्तलिफ़ किस्म के ऑपरेशनल मनसूबे हैं, बहुत से वसाइल मुख्तस करना और मुनासिब हथियारों के बाद कहना है। इसके अलावा
یہ پیش رفت ایک ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب کچھ ہی دنوں بعد اسرائیلی وزیر اعظم امریکہ کا دورہ کرنے والے ہیں۔ اس کے بعد بائیڈن نے جنہوں نے گزشتہ ہفتے اسرائیل کا بھی دورہ کیا تھا اور کہا ہے کہ تہران کے خلاف طاقت کے استعمال کو آخری آپشن قرار دیا گئے۔ ایران اور بڑی طاقتوں کے درمیان جوہری مذاکرات گزشتہ سال مشانہ میں شروع ہوئے تھے لیکن اب ختم ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ایران نے گزشتہ 3 دہائیوں کے دوران جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس اقسام کے میزائل تیار کیے ہیں، جن میں سے انہوں نے اب اسرائیل پر فائر کرنا شروع کیے ہیں، جن میں سے ایک فاتح 110 سیریز کے تحت بنائے گئے بیلسٹک میزائل قابل ذکر ہیں۔ ان کی ایک اہم خصوصیت ہدف کو تمام تر دقت نظر اور ایکوریسی کے ساتھ نشانہ بنانا، ان کا گائیڈ ہونا ضروری ہے۔ فاتح 110 سیریز کے تحت ہرمز 2 کے نام سے موسوم 2 اور بیلسٹک میزائل بھی تیار کیے گئے ہیں۔ یہ دونوں میزائل رڈار کی پکڑ سے باہر ہیں۔ ان کے ذریعے چھوٹے بڑے سبھی بحری جہازات کو بآسانی نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ ہرمز ایک اور ذاتی طور پر پہلی بار اب سے 9 سال قبل اس وقت منظر عام پر لائے گئے جب قائد انقلاب اسلامی سپاہی پاسداران کے ایئر اسپیس یونٹ کی تیار کردہ دفاعی مصنوعات کے معائنے کے لیے تشریف لے گئے تھے۔ اس میزائل کو شہید تہرانی مقدم نے تیار کیا، وہی شہید جس نے اپنی وصیت میں یہ کہا تھا کہ میرے مرنے کے بعد میری قدم پر لکھ دینا کہ یہاں پر اس شخص کی قبر ہے جو اسرائیل کو نابود کر دینا چاہتا ہے۔ یہ بیلسٹک میزائل اینٹی شپ وار ہیڈ خلیج فارس سے کافی ملتا جلتا ہے۔ ہرمز 1 کی بات کی جائے تو یہ پیٹریاٹ سے اپنے اینٹی میزائل سسٹم کے رڈاروں اور ساتھ ہی بحری جنگی جہازوں کے رڈار کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور بنیادی طور پر یہ ایک اینٹی رڈار میزائل کے طور پر جانا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ ایران نے اسرائیل پر تابڑ توڑ کارروائیاں کرنے کا بڑا ہدف حاصل کر لیا ہے۔ ایران نے اعلان کیا کہ ہم خطرناک حد تک اسرائیل کے خلاف جائیں گے، اسرائیل کو ہر شہر میں نشانہ بنایا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے چپ کر کے نہیں بیٹھیں گے اور ایسی تابڑ توڑ کارروائیاں کریں گے اسرائیل کی سٹی گم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ اسرائیل کو ایران کے خلاف وار کرنے کی ہمت نہیں، صہیونی عہدیدار کا بڑا اعلان۔ صہیونی ریاست کی جگہ ادارہ برائے سیاسی سیکیورٹی امور کے سابق سیکرٹری عاموس گلعاد نے کہا ہے کہ اسرائیل کو ایرانی جوابی کارروائی کے خوف سے ایران کے خلاف وار کرنے کی ہمت نہیں۔ لندن میں اشاعت میں ہونے والے غیر ملکی اخبار ریوم کے مطابق گلعاد نے مذکورہ ممکنہ حملے کو ایک بڑا خطرناک حملہ قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ صہیونی ریاست کی جانب سے اس کارروائی نہ کرنے کی وجوہات کی وضاحت کی گئی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ سیاسی اور اسٹریٹجک مرکز کے سربراہ گلعاد نے اپنی نئی تحقیق میں مزید کہا کہ ان وجوہات میں سے ایک ایران اور اس کے علاقائی شراکت دار بشمول لبنانی مزاحمتی کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ انہوں نے ناجائز صہیونی ریاست کی کارکردگی کی تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیل نے اپنی فوجی قوت کے جلدی سے تشکیل کی بجائے ان جانی وجوہات کی بنا پر اس سلسلے میں امریکی مالیاتی امداد کے استعمال کو تاخیر کا شکار کیا ہے۔ امریکہ کی قیادت میں ایک دفاعی نظام کی تعمیر کی ضرورت پر زور دیا اور تل ابیب کی واشنگٹن سے ہم آہنگ کو ایک ضروری اقدام قرار دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ حتیٰ اگر اسرائیل کے پاس ایران کے خلاف وار کرنے کی آزاد فوجی طاقت بھی ہو تو اس حملے کے ممکنہ اثرات سے واشنگٹن سے بغیر اسٹریٹجک ہم آہنگی سے اس کارروائی کا خیال بھی نہیں کر سکتا۔ انہوں نے کہا ہے کہ خطرناک حد تک ایران اور اسرائیل آمنے سامنے ہیں۔